अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो लाइव विद मुश्तबा। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें लाइक किया, सब्सक्राइब किया और शेयर किया। हमेशा की तरह मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं एक बहुत ही ज़बरदस्त सक्सेस स्टोरी लेके आऊँ लाइव विद मुश्तबा यूट्यूब चैनल के ऊपर। और आज ही मेरे पास एक बहुत बड़ी सक्सेस स्टोरी अवेलेबल है। मैं चाहता हूँ कि आप सब उनसे बातचीत करें और शेयर करें, अपने कमेंट्स पास करें, उनसे बहुत कुछ सीखें। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है, अनीसा सिद्दीकी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो लाइव विद मुश्तबा। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस मैडम अनीसा सिद्दीकी साहिबा। आपने हमने अपना कीमती वक्त जो है वो हमें दिया, इसके लिए बहुत बहुत हम आपके शुक्रगुजार हैं। मैडम, सबसे पहले आप अपने बारे में बताएं, आपकी जो है वो रोजमर्रा के ऊपर क्या एक्टिविटीज हैं और किस तरह आप जो है वो वर्किंग कर रही हैं। क्या आपका वर्किंग जो है वो प्रोसेस है यहाँ पे हैदराबाद के अंदर, थोड़ा इसके बारे में हमें बताइए। वालेकुम अस्सलाम मुश्तबा। मैं आप लोगों को मुबारकबाद देती हूँ, आपको और आपकी पूरी टीम को, थैंक यू। कि जो इस किस्म के सेशंस कंडक्ट कर रहे हैं और जो लोग समाजी या सियासी लोग जो इस मुआशरे में अवाम के लिए, अवाम उन्नास की खिदमत का जज्बा रखते हुए काम कर रहे हैं, उनकी सक्सेस स्टोरीज बना के शेयर कर रहे हैं, तो मैं समझती हूँ कि ये एक सदका जारिया है और ये एक बहुत अच्छा अमल है। अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। थैंक यू सो मच। और जो आपका सवाल था, तो सियासी सरगर्मियों के अलावा मेरी समाजी सरगर्मियां बहुत ज्यादा होती हैं, मसरूफियात बहुत ज्यादा होती हैं, क्योंकि मैं कई ह्यूमन राइट्स इदारों के साथ कनेक्टेड हूँ और इस वक्त इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की भी जो हूँ मैं डिविजनल सदर हूँ, और इसके अलावा इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑब्जर्वर की मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ सिंध की, और भी कई दीगर जो समाजी इदारे हैं इंटरनेशनली, उनको मैं इस वक्त लीड कर रही हूँ। तो मसरूफियात काफी होती हैं। कोशिश यही रहती है कि मेरी जो सियासी और समाजी जो एक्टिविटीज हैं, वो उनको मैं मिक्सअप कभी भी नहीं करती। हमेशा सियासी समाजी लाइफ को मैं अलग अलग लेकर चलती हूँ। सियासी प्लेटफॉर्म से तो आप अगर अवाम की खिदमत कर रहे हैं तो वो एक अलग बात है, लेकिन अगर समाजी प्लेटफॉर्म से वही चीजें आप अवाम के लिए डिलीवर कर रहे हैं विदाउट किसी सपोर्ट, तो मैं समझती हूँ कि ये एक बहुत बड़ी बात है। और ऐसे काम करने वाले लोग आगे उनको लाना चाहिए, उनको प्रमोट करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग जो अपनी बिहाफ पे काम कर रहे होते हैं, अपनी ओन पे काम कर रहे होते हैं, उनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा होता है सोसाइटी में और अवाम के लिए। तो आई मस्ट अप्रिशिएट ऑल दोज पीपल हु आर वर्किंग डे एंड नाइट फॉर द पीपल। तो हमें अपने ऐसे लोगों को जरूर आगे लाना चाहिए। मैडम, ये आप जो इतना सारा मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो रन भी कर रही हैं और ये ह्यूमन राइट्स की जो है वो एक्टिविटीज, उसके अंदर भी आप काफी ज्यादा इन्वॉल्व होती हैं, तो एक औरत के लिए ये सब चीजें जो है वो बहुत ज्यादा मुश्किल होता है मैनेज करना। फैमिली होती है सारी, एक खास तौर पे मर्द तो कर सकते हैं इसको, लेकिन औरत के लिए काफी हर्डल्स आते हैं इसको मैनेज करने में। तो ये आप किस तरह करती हैं? आपको काफी मुश्किलात भी आती होंगी इसके अंदर, थोड़ा बताएं हमारे व्यूअर्स को। काम कोई भी आसान नहीं होता, और आपको पता है कि देयर आर अ लॉट ऑफ चैलेंजेस फॉर स्पेशली अ वुमन कैन फेस इन द सोसाइटी। तो बिल्कुल, और सिंध की खवातीन, आपको पता है कि आज भी हम उस सोसाइटी में ग्रो कर रहे हैं जहाँ पे सियासत में काम करने वाली खवातीन को अच्छा नहीं समझा जाता, या जो सोशल खवातीन है, एनजीओ सेक्टर्स में काम करने वाली खवातीन है, उनके लिए मुख्तलिफ किस्म की बातें बनाई जाती हैं, उनके लिए उनकी हर जगह पे करैक्टर असेसिनेशन की जाती है। तो मेरा ख्याल है कि डिपेंड आप पे करता है कि देखें, 5 फिंगर्स आर नॉट इक्वल। एक बेहतरीन औरत वो है और जो सोसाइटी में इन तमाम चैलेंजेस को एक्सेप्ट करके अपने काम पे फोकस करके आगे बढ़े, और दूसरी खवातीन को भी एम्पावर करने में अपना किरदार अदा करे। तो मेरी लाइफ में जब से मैं पॉलिटिक्स में आई हूं, बहुत ज्यादा चैलेंजेस मैंने फेस किए हैं, स्टिल फ्रॉम द डे वन टिल नाउ।
अभी तक मैं समझती हूँ कि डेली मेरे लिए एक चैलेंज होता है और डेली जो है वो कई किस्म की बातें सुनने को मिलती हैं, बहुत हर्डल्स आती हैं इस फील्ड में आपको, बट वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। तो और हमेशा अल्लाह ताला उन लोगों की मदद करता है जिनकी नीयत साफ होती है और जो कुछ करने का जज्बा रखते हैं। तो हमेशा अपने हौसले को बुलंद रखें, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। हमारे खान साहब कहते हैं, इमरान खान साहब, के घबराना नहीं है। परेशानियां इंसान को ग्रो करने के लिए आती हैं, बनाने के लिए आती हैं, आपकी कैरेक्टर बिल्डिंग करने के लिए आती हैं। कभी भी परेशानियों से, मुश्किलात से घबराना नहीं चाहिए। सही है। ये, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को आपको ज्वाइन करने का क्या मेन रीजन था? हालांकि सिंध के अंदर दूसरी पार्टी भी बहुत ज्यादा थी, लेकिन मेन जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ थी, क्योंकि सिंध के अंदर उनकी जो फैन फॉलोइंग वो भी बहुत ज्यादा कम थी, तो आपने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को क्यों ज्वाइन किया? उसका रीजन क्या था? 2014 में जब इमरान खान साहब ने धरना दिया तो तमाम जो यंगस्टर्स थे, जो यूथ थे, जो घरों में बैठी हुई खवातीन थी, उनके अंदर एक जज्बा पैदा हुआ कि ही इज द वन हु इज फाइटिंग अगेंस्ट करप्शन, फेवरेटिज्म एंड नेपोटिज्म। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ मेरी पहली पार्टी है और इमरान खान साहब के मिशन और विजन को देखते हुए मैंने ये पार्टी ज्वाइन की कि उनका जो मिशन था अगेंस्ट करप्शन था, फेवरेटिज्म एंड नेपोटिज्म था, और वो एक जो एक्चुअल तब्दीली लाना चाहते थे इस मुल्क में, और तब्दीली आई है। आप देख रहे हैं कि जो काम इमरान खान साहब की हुकूमत में हो रहे हैं, हालांकि जितने चैलेंजेस इस हुकूमत को पेश आए ये आपको भी पता है, कोविड-19, उसके बाद देयर आर सो मेनी चैलेंजेस। मैं समझती हूँ किसी भी हुकूमत को इतने चैलेंजेस का सामना नहीं करना पड़ा होगा जितना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को करना पड़ा है। बट फ्रॉम द डे वन टिल येट खान साहब की वर्किंग फॉर द बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी, फॉर द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान, फॉर द डेवलपमेंट सेक्टर, मैं समझती हूँ कि रिमार्केबल है और कोई ऐसा लीडर नहीं कर सकता था। तो मैं हमेशा खान साहब के, इमरान खान साहब के नजरिए के साथ हूं और हमेशा मैं उन्हीं को फॉलो करूंगी और उन्हीं के नजरिए को मेरी कोशिश होगी कि हम मजीद ज्यादा और तरक्की की तरफ ले जाएं। मैडम, एक और बड़ा मुश्किल क्वेश्चन है। आप जब खान साहब से आपकी बहुत सारी मुलाकात भी हुई है, बहुत सारी आपकी तस्वीर भी जो है वो मौजूद है, आप क्या चाहती हैं कि सिंध के अंदर जो है वो खान साहब जो है वो रेवोल्यूशन लाए? वो ऐसी कौन सी रेवोल्यूशन हो जो आप चाहते हैं कि सिंध के अंदर वो लेके आए? आपकी एक पर्सनल जो है थॉट क्या है इसके अंदर? मेरी जो पर्सनल एक थॉट है, क्योंकि आपको पता है मैं एक समाजी वर्कर भी हूं, तो यहाँ पे इतनी प्रॉब्लम है सिंध की खवातीन को, मैं चाहती हूं कि इनको एम्पावर करने के लिए ग्राउंड पे ऐसे सेंटर्स होने चाहिए, ऐसे हम इदारे इनको खोल के दें कि गुर्बत बहुत ज्यादा है। बिल्कुल। उसके बाद हम चाहते हैं कि ऐसे सेंटर्स हो जिनमें हम खवातीन को एम्पावर करें, उनको ट्रेनिंग्स दें ताकि वो अपनी और अपने बच्चों की किफालत कर सकें और उनके रोजगार के लिए वसाइल पैदा हो। मेरा जो खून जलता है, जो मुझे तकलीफ होती है, वो उन औरतों के लिए होती है जो इतनी मेहनती हैं, इतनी सुगढ़ हैं। आपको पता है पूरी दुनिया में सिंध की खवातीन और उनका हुनर मशहूर है, बिल्कुल, हमारे कल्चर, हमारी ट्रेडिशंस। तो मुझे तकलीफ तब होती है जब काम और मेहनत वो करती हैं, पोरिया उनका होता है, खून पसीना उनका होता है, उसको कैश दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस करा रही होती हैं या दुनिया के दूसरे ममालिक। तो मैं चाहती हूं हमारे सिंध की औरत को पजीराई मिले, उसको आगे लाया जाए, उसके काम को फरोग देना चाहिए। इस वक्त नो डाउट बेरोजगारी बहुत ज्यादा है, कई पढ़े लिखे जो हमारे नौजवान हैं वो आप देखें डिप्रेशन का शिकार हैं। सही कह रहे हैं। मेंटल डिसऑर्डर्स बढ़ रहे हैं, सुसाइड्स बढ़ रहे हैं,
ہمارے معاشرے میں ہمارا نوجوان کس سمت جا رہا ہے. تو خون جلتا ہے, دل جلتا ہے, کوشش ہوتی ہے کہ ایسا کوئی سسٹم بنایا جائے سندھ کے اندر ہمارا جو یوتھ ہے وہ امپاورڈ ہو, ہمارے نوجوانوں کو وسائل دیے جائیں, ہمارے نوجوانوں کے لیے ایسے پروگرامز لائے جائیں کہ جو انٹلیکچوئلز ہیں ان کو ایٹ لیسٹ انگیج کریں آپ, تاکہ وہ دوسرے مزید لوگوں کو امپاور کریں. تو یہ ایک چیز ہے جس پہ ہمیں بہت زیادہ ورکنگ کرنی ہے, اسپیشلی ان سندھ. اچھا میڈم, یہ تو ہوئی آپ کی تھاٹ. اس پہ خان صاحب کا آپ نے کبھی ان سے ڈسکس کیا, ان کا ریئیکشن کیا ہے اس پہ؟ کیونکہ سندھ کے اندر ایک تاثر پایا جاتا ہے کہ بھائی عمران خان جو ہے وہ اینٹی سندھ ہے, تو وہ ایک تاثر جو ہے وہ اس کو کیسے کلیئر کیا جائے, مطلب اس کے لیے ان کی کیا جو ہے وہ اسٹریٹجی ہے؟ یہ بالکل غلط تاثر پایا جاتا ہے, اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ تنقید برائے اصلاح کرنی چاہیے. یہ جو سیاسی مخالفت ہوتی ہے یہ ہر جگہ ہوتی ہے, اور اگر آپ کی مخالفت نہ ہو تو میں سمجھتی ہوں کام کرنے کا آپ کو مزہ نہیں آتا. بالکل. لیکن دیکھیں اس وقت بھی ہم پاکستان پیپلز پارٹی ہو گئی, مختلف جو قوم پرست جماعتیں ہیں سندھ میں, سندھ کی سیاست بہت مختلف ہے. سندھ کی سیاست زیادہ ٹف ہے ایز کمپیئر ٹو ادر پروونسز. تو یہاں کانسنٹریشن کی ضرورت ہے, لیکن جب تک آپ یہ دیکھیں خان صاحب نے کامیاب جوان پروگرام اناؤنس کیا ہے, احساس پروگرام کے ذریعے سندھ کے لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کی ہے. دیر آر کووڈ-19 کے بعد تمام جو چیزیں ہوئی ہیں, آپ کو پتا ہے ہماری اکانومی کہاں پہنچ گئی ہے, فائنینشلی طور پہ ہمارے ملک کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کو کتنا نقصان پہنچا ہے. پھر بھی عمران خان صاحب نے کبھی بھی سندھ کو نظر انداز نہیں کیا, اور ہمیشہ سندھ کے لیے اور سندھ کی عوام کو جو ہے وہ ریلیف دینے کے لیے انہوں نے یہ پروگرامز اناؤنس کیے, اور ریلیف ملا بھی ہے. اور انشاءاللہ آگے بھی یہی منصوبہ ہے نوجوانوں کے لیے, خواتین کے لیے, جو میں نے آپ کو بتایا, اور اس پہ ورکنگ کی جائے گی. اچھا میڈم, ایجوکیشن کے حوالے سے بڑے معاملات جو ہیں وہ سندھ کے اندر, آپ کا ایجوکیشن جو ہے مکمل اگر ہم کہیں کہ تباہی کی طرف ہے, تو اس کے لیے کیا کچھ ایسا کوئی پلان جو پاکستان تحریک انصاف کا ہو جو سندھ کے اندر ایجوکیشن کو جو ہے وہ مزید مستق کر سکے اس کو, تو اس کے لیے کیا کوئی اپڈیٹ آپ کے پاس؟ سکتے ہیں کہ جب سے کووڈ آیا ہے ایجوکیشن کا بالکل دیا پانچا ہو گیا ہے, اور سب سے زیادہ متاثر ہمارے بچے ہو رہے ہیں جو یوزڈ تھے اسکول شوق سے جاتے تھے, ان کی عادت خراب ہو گئی ہے. فیسز جا رہی ہیں, آن لائن سیشنز ہو رہے ہیں, لیکن کوئی خاطر خواہ بینیفٹ نظر نہیں آ رہا. ابھی جب بجٹ آیا تھا تو آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایجوکیشن سیکٹر کے لیے اچھا خاصا بجٹ آیا ہے کہ اسکولوں میں ڈیولپمنٹ کی جائے, اسکولوں کو جو ایجوکیشن ہے اس کو مزید جو ہے وہ فروغ دیا جائے. تو بجٹ میں بھی اچھا خاصا ایجوکیشن سیکٹر کے لیے آپ کو ایک چینج دکھا ہوگا جو دوسری حکومتوں نے کبھی نہیں کیا. تو یہ وہی ساری چیزیں ہیں کہ ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف نے ہر سیکٹر کو کور کرنے کی, چاہے وہ ایجوکیشن ہو, ہیلتھ ہو, ہر طرح سے ہی جو ہے وہ لوگوں کو ریلیف پہنچانے کی کوشش کی ہے. اور اب بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ جو ہمارا نقصان ہوا ہے ایجوکیشن کے حوالے سے, جلد ہی اس کرونا کی وبا سے دنیا کو, ہمارے ملک کو چھٹکارا ملے تاکہ ہمارے بچے ایجوکیشن کی طرف مائل ہوں. مہربانی جو آپ ہمارے شو میں آئی. میڈم ہمارے جو یہ نیٹ ورک ہے, ہم چاہتے ہیں کہ یوتھ جو ہے سندھ کا, اسپیشلی سندھ کا, تو اس کے اوپر ہم فوکس کرنا چاہ رہے ہیں. وہ لوگوں کی سکسیس اسٹوری جو ہے وہ سنیں, ان سے جو ہے وہ لرننگ حاصل کریں, اور وہ بہت کچھ سیکھیں تاکہ وہ جو ہے آگے بڑھ سکے. جمپنگ کا ایک سسٹم ہے آج کل سندھ میں چل رہا ہے کہ اس جمپنگ کے سسٹم سے جو ہے وہ دور ہٹ جائیں. تو آپ ان کے لیے کوئی ایک نوجوانوں کے لیے کوئی میسج آپ کا؟ سب سے پہلے میں آپ کو یہ کہوں گی, دوبارہ آپ لوگوں کو میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گی کہ آپ یوتھ ہیں اور آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور جیسا کہ آپ نے جمپنگ, اگر میں غلط نہیں سمجھی تو پیراشوٹرز کی بات کی ہے آپ نے, بالکل کہ وہ لوگ جو شارٹ کٹ یوز کر کے اور لوگوں کو جو ہے وہ, جس کو ہم پیراشوٹرز کہتے ہیں,
تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. شارٹ کٹ یوز کرنے والوں کے لیے دیکھیں لانگ ٹرم کبھی بھی نہیں ہوتا. وہ جتنی تیزی سے آگے جاتے ہیں اتنی تیزی سے وہ زمین بوس بھی ہو جاتے ہیں. اور ہم نے یہی دیکھا ہے اور یہ ہمارے ملک کا المیہ ہے, یہ ہمارے سماج کا المیہ ہے کہ وہی جو یعنی پرانے لوگ جنہوں نے مختلف جماعتوں میں کرپشنز کی وہی گھوم پھر کے ہمیں ہر جگہ پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمارے یوتھ کو, ہمارے نوجوان کو, ہماری پڑھی لکھی خواتین کو جن میں کچھ کرنے کا حوصلہ ہے, جن میں کچھ کرنے کا جذبہ ہے, ان کو چانسز دیے جائیں, ان کو آگے لایا جائے. کیونکہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے پارلیمنٹ میں کتنے خواتین, کتنے ایم این اے, کتنے ایم پی اے ہیں جو کہ آئے دن ہماری بچیوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوتی ہیں, جو چائلڈ رائٹس, چائلڈ ابیوز ہوتا ہے ہمارے پاس, آئے دن جو وائلیشنز ہو رہی ہوتی ہیں, کتنے ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں جو اس پہ آواز اٹھا رہے ہیں. صحیح کہہ رہی ہیں آپ. تو کہاں ہے ہمارے حقوق؟ ہمیں ایسے لوگ چاہیے جو عوام کے حقوق کو اعلیٰ ایوانوں تک پہنچائیں. ہمیں ایسے لیڈرز چاہیے جو عوام کے حقوق کی حقیقی ترجمانی کریں. اور اس کے لیے ہمیں اپنے نوجوانوں کو آگے لانا پڑے گا. ایسی سکسیس سٹوریز جو آپ بنا رہے ہیں, ہو سکتا ہے آج یہ سکسیس سٹوری ان لوگوں تک پہنچے جن کو آج تک ابھی تک یہ نہ پتا ہو کہ میں سندھ سے تعلق رکھتی ہوں, حیدرآباد سے تعلق رکھتی ہوں, پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوں, سماجی پلیٹ فارم پہ ایک متحرک ورکر ہوں. تو ایسی چیزیں جو ہوتی ہیں, ایسی سکسیس سٹوریز, ایسے پلیٹ فارمز کو ہمیں گرو کرنا ہے, ہمیں اور زیادہ ہائی لائٹ کرنا ہے. بس میں یہی کہوں گی کہ نوجوان آپ لوگ جو کام کر رہے ہیں, ہماری جو یوتھ ہے وہ کام کر رہی ہے, بہت اچھا کام کر رہی ہے. اور ہمیں اپنے جس طرح سے اس وقت میری سوشل میڈیا ٹیم پورے پاکستان میں ورک کر رہی ہے, اور جو بھی ہمارا چھوٹے سے چھوٹا ورک ہوتا ہے وہ بہت تیزی سے پوری سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتا ہے, صرف اس لیے کہ اعلیٰ اداروں تک, اعلیٰ ایوانوں تک آواز پہنچے کہ عوام کے حقوق کے لیے سندھ کے اندر, حیدرآباد کے اندر سے آواز اٹھائی جا رہی ہے. کہیں کوئی بچی, کسی بچی کے ساتھ وائلنس ہو رہا ہوتا ہے, کسی چائلڈ ابیوز کوئی ہو رہا ہوتا ہے, کوئی بھی ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہوتی ہے, تو میں اور میری ٹیم کوشش ہماری ہوتی ہے کہ ہم آن دا اسپاٹ پہنچ کر ان کی آواز اعلیٰ اداروں تک پہنچائیں. اور افسوس ہوتا ہے, المیہ یہ ہے ہمارے معاشرے کا, ہمارے سماج کا, کہ وہی پرانے گھسے پٹے لوگ جنہوں نے گزرے ہوئے وقتوں میں کرپشن کی, وہی آج گھوم پھر کے چہرے ہمارے سامنے آ رہے ہوتے ہیں, اور ان کو صرف اپنی پیٹ پوجا کرنے کے علاوہ عوام کے دکھ درد تکلیف کی کوئی پرواہ نہیں. یہ وہ سچ ہے کہ جو میں آن دا اسکرین بھی کہہ رہی ہوں, آف دا اسکرین بھی یہی کہوں گی. دل میں درد رکھنے والوں کے لیے, جو عوام کا درد رکھنے والوں کے لیے, ماں, بیٹیوں, بہنوں کا درد رکھنے والے لوگوں کو آگے لے آؤ. خدارا ایسے نوجوانوں کو آگے لے آؤ جن میں کچھ کرنے کا حوصلہ ہے, کچھ کرنے کی قابلیت ہے. اور میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ میں یوتھ کو پروموٹ کروں, ینگسٹرز کو ایسے فورمز پرووائڈ ہوں کہ ہمارا نوجوان اپنی محنت اور قابلیت سے اپنا لوہا منوائے. بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا اور آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے ہمیں دیا, اور کافی زیادہ اس انٹرویو سے جو ہے وہ لوگوں کو سیکھنے کو ملے گا. آپ نے بہت خلاصے میں جو ہے سب باتیں ہمیں بتائی, اور آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. تھینک یو فار جوائننگ اس.